थिंक एंड ग्रो रिच बुक। ये एक बुक के बारे में जो पहले भी हमने काफ़ी वीडियोस बनाई थी, लेकिन आज हम उसको उर्दू ऑडियो में पेश कर रहे हैं। ये बुक बायस मेरे लिए एक एज़ाज़ की बुक है आप तक पहुंचाना। आप दोस्तों को अगर ये बुक पढ़ना नहीं बल्कि सुननी है। अगर आपने एक बार इस बुक का दिल से आपने इसका मुताला कर दिया तो आप जानेंगे कि क्यों आखिर दुनिया में इतने सारे जो लोग हैं वो क्यों इतनी ज़्यादा कामयाबियाँ समेटते हैं, और जो कुछ लोग हैं क्यों आखिर वो ज़्यादा नाकामियों का मुंह देखते हैं। तो आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर फर्स्ट, पहला बाब, तमहीद। वो आदमी जिसने थॉमस एडिसन के साथ कारोबारी शराकत का ख्याल किया और कामयाब हुआ। ख्यालात हकीकत बन सकते हैं बशर्ते या सोचने वाला उन ख्यालात को मादी मुनाफा या हुसूल दौलत में बदलने का इरादा करे। 30 साल से कुछ ज़्यादा अरसा गुजरा कि आउन सी बांस ने यह मालूम किया कि इंसान के ख्यालात उसे दौलतमंद बना सकते हैं। ये अहम इंकशाफ बांस ने अचानक नहीं किया, बल्कि वो वाक़यात की जांच से रफ्ता रफ्ता इस नतीजे पर पहुंचा। ख़ुद उसकी कामयाबी का राज उसकी या ख्वाहिश थी कि वो एडिसन जैसे अजीम अलशान हस्ती का शरीककार बने। बांस की इस ख्वाहिश या आरजू की खसूसियत ये थी कि उसे मालूम था उसे क्या हासिल करना है। वो एडिसन का शरीककार होना चाहता था। उसके तहत या उसके साथ काम करना उसका मकसद न था। झील में दिए हुए वाक़यात से ज़ाहिर होगा कि किस तरह बांस ने अपनी ख्यालात और आरजू को अमली जामा पहनाना शुरू किया। उनके मुताले के बाद आप इस किताब में दिए हुए 13 उसूलों को बआसानी समझ सकेंगे जिन पर अमल करना हुसूल दौलत के लिए ज़रूरी है। बांस को जब पहली बार एडिसन के साथ कारोबारी शराकत का ख्याल पैदा हुआ तो वो उस काबिल न था कि अपनी इस ख्वाहिश को तकमील कर सके या उस पर अमल करने के लिए कदम उठा सके। उसके रास्ते में दूसरी मुश्किलात थी। एक तो ये कि वो एडिसन से वाकिफ़ न था, और दूसरी उसके पास रेल के किराए के लिए पैसे न थे। वो अपने सुकूनत गाह से ऑरेंज न्यू जर्सी जा सके जहाँ एडिसन का कारोबार थे। ये दोनों मुश्किलात ऐसी थी जिनके बिना पर अक्सर लोग ऐसे ख्यालात ही को तर्क कर देते हैं, लेकिन बांस की ख्वाहिश मामूली न थी। उसने अपनी ख्वाहिश की अपने जहन में इतनी परवरिश की थी कि वो उसकी आरजू मुतलक बन गई थी, और ऐसी आरजू कि वो उसकी तकमील के बगैर आराम से न बैठ सकता था। उसने अपने ख्याल को तर्क करने के बजाय टिकट के बगैर सफ़र करने को तरजीह दी। वो ईस्ट ऑरेंज पहुंच गया। एडिसन से पहली मुलाकात। ऑरेंज पहुंचकर सीधे ही एडिसन के तजर्बेगाह में गया और कहने लगा कि वो मुजद एडिसन के साथ कारोबार में शरकतदारी करने आया है। एक अरसा बाद एडिसन ने अपने और बांस की इस पहली मुलाकात का जिक्र यूँ किया। वो मेरे सामने खड़ा था। पहले मैंने उसे एक आवारा गर्दा समझा, लेकिन उसकी शक्ल व सूरत में एक ऐसी बात थी जिससे ये ज़ाहिर होता था कि वो जो चाहता है उसको हासिल करने का पुख्ता इरादा कर चुका है। मैंने अपने बरसों के तजुर्बों से ये नतीजा अखज़ किया है कि जब कोई शख्स अपना सारा मुस्तकबिल एक फ़ैसले पे मुनहसर कर देता है तो यकीनन वो जिस आरजू को लेकर चलता है और जिस मकसद की तकमील का इरादा कर लेता है उसमें कामयाबी हासिल करके रहता है। मैंने इसकी ख्वाहिश के मुताबिक उसको मौका दिया, क्योंकि मैंने देखा कि उसने कामयाबी होने तक कोशिश जारी रखते हुए और मेहनत से मुंह न मोड़ने का तहैया कर लिया था। क्यानी से अपना इरादा पूरा करने के लिए कोई कसर उठाने रखेगा। बाद के वाक़यात से ये भी मेरा ये फ़ैसला गलत न था। मैंने जो वो चाहता था और जिसके हुसूल के उसने अपनी ज़िंदगी आरजू बना लिया था नहायत मालूम होती थी। एडिसन ने ख़ुद बाद में इसका एतराफ़ किया। ज़ाहिर है कि एडिसन से बांस को जो कुछ मिला वो उसकी ज़ाहरी शक्ल व सूरत के बना पर नहीं था,
کیونکہ اس کا ظاہر تو سراسر اس بڑے مقصد کے منافی تھا جس کے لیے وہ آیا تھا۔ جس چیز نے ایڈیسن کو متاثر کیا وہ بانس کے خیالات تھے جن کو روب عمل لانے کا بانس نے تہیہ کر لیا تھا۔ ایڈیسن کے بیان کے پوشیدہ نکات اگر سمجھا دیے جائیں تو اس کتاب کے بقیہ حصے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ بانس کو ایڈیسن کے ساتھ کاروباری شراکت کا موقع اس کی پہلی ملاقات میں نہیں ملا، بلکہ ابتدا سے ایڈیسن کی دفتر میں ایک معمولی معاوضے پر کام کرنے کے لیے رکھ لیا گیا۔ یہ ایک ایڈیسن کے لیے نہایت ہی معمولی تھا، لیکن بانس کے ہاں اس کی اہمیت نہ تھی، کیونکہ اس کے دفتر میں کام کرنے سے اسے موقع ملا وہ اپنی محنت ہوئی قابلیت سے ایڈیسن کو واقف کرا سکے۔ یہ اس لیے بھی ضروری تھا کہ اس کا ہونے والی شراکت دار اس کی اہمیت اور قابلیت سے پوری طرح واقف ہے۔ مہینوں گزر گئے، بظاہر اس مقصد کی تکمیل کے لیے کوئی خاطر خواہ کامیابی نہیں ہوئی، لیکن بانس مسلسل سوچ و وچار کر رہا تھا۔ اس کے ذہن میں ایک اہم چیز پرورش پا رہی تھی۔ وہ اپنے دل و دماغ میں اس خیال کی پرورش کر رہا تھا کہ اسے ایک نہ ایک دن ایڈیسن کا کاروباری شریک ہونا ہے۔ ماہرین نفسیات کا یہ اندازہ غلط نہیں ہے کہ جس چیز کے حصول کے لیے انسان گوشہ اور تیار رہتا ہے وہ ضرور وقوع پذیر ہوتی ہے۔ بانس ایڈیسن کے ساتھ کاروباری شراکت حاصل کرنے کے لیے تیار تھا اور اس وقت تک تیار رہنے کا تہیہ کر چکا تھا کہ جب تک اس کو حاصل نہ کر سکے۔ اس کی دل میں کبھی یہ خیال پیدا نہیں ہوا کہ اسے ناممکن حصول کے لیے محنت سے کیا حاصل، کیوں نہ میں بھی ایک فروخت کنندہ بن جاؤں کرتا تھا۔ میں نے یہاں ایڈیسن کے ساتھ کاروباری شراکت کے لیے آیا ہوں، میں اسے حاصل کر کے رہوں گا، خواہ مجھے اس مقصد کے حصول میں اپنی عمر کا بقیہ حصہ ہی صرف کیوں نہ کرنا پڑے۔ اس نے اپنے آپ سے جو کچھ کہا وہ اسے کر دکھانا بھی چاہتا تھا۔ اگر انسان اپنے ارادے میں پختہ نظر آئے اور اس کے حصول کے لیے اپنی ساری توانائیاں صرف کر دے تو جتنی بھی مشکلات آئیں وہ خود بخود ختم ہو جاتی ہیں۔ اس نے اپنے آپ سے جو کچھ کہا اور وہ اسے کر دکھانا بھی چاہتا تھا۔ اگر انسان اپنے ارادے میں پختہ نظر آئے اور اس کے حصول کے لیے اپنی ساری توانائیاں صرف کر دے تو جتنی بھی مشکلات آئیں وہ خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ نوجوان بانس کو اس وقت یہ معلوم نہ ہو، لیکن اس کا استقلال اور ایک واضح مقصد کے لیے اپنی ساری قوتوں کو ایک مرکز پر لے آنا ایسا واقعہ ہے جس نے ان ساری پیش پا افتادہ مشکلات کو بے حقیقت کر دیا اور بانس حصول مقصد میں کامیاب اور سرخرو ہوا۔ موقع جب آتے ہیں تو ان کی صورتیں وہ نہیں ہوا کرتی جن میں انسان ان کا متوقع رہتا ہے۔ چنانچہ بانس کو حصول کامیابی کا موقع بالکل ان انوکھے انداز میں ملا۔ موقع سے فوری فائدہ اٹھانے کی خصوصیت مقصد کی اہمیت کو بالا کر دیتی ہے۔ مواقع انسان کی زندگی میں ہمیشہ نامعلوم راہوں سے داخل ہوتے ہیں۔ عموماً یہ بدبختی اور ناکامی کی شکل اختیار کر لیتے ہیں جن میں ہر ایک کا ان کو پہچانا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر لوگ ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہتے ہیں اور موقع کھو دیتے ہیں جن سے بروقت استفادہ ان کی زندگی کا دھارا بدل دیتا ہے۔